नाज़रीन, आप सियासत डॉट पीके देख रहे हैं। कुछ अहम तरीन खबरें आपके सामने रख देते हैं। अदालत के अंदर एक ड्रामाई सूरत-ए-हाल तब बनी जब ऑनरेबल जस्टिस ने यह कहा कि पीले कपड़े वाला मास्क उतारे। तो पीले कपड़े वालों ने मास्क उतारा तो कौन था वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, बलूचिस्तान के अंदर पाकिस्तानी फौज ने सिक्योरिटी के इदारों ने नाज़रीन एक बड़ी तगड़ी कार्रवाई की है। अभी तक की इतलात के मुताबिक 25 के करीब नाज़रीन भारतीय प्रॉक्सी के दहशतगर्दों को मार गिराया है और 11 के करीब नाज़रीन पाकिस्तानी फौज के जवानों ने जाम शहादत नोश किया है। जियो न्यूज इस बारे में क्या रिपोर्ट कर रहा है, पहले ये सुन लें। पाकिस्तान 25 एंड 25 पर सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशतगर्दों के खिलाफ अहम ऑपरेशन किया है। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है जिसमें 19 दहशतगर्द हलाक कर दिए गए हैं, मुतअद्दिद जख्मी हुए हैं। ऑपरेशन में 11 सिक्योरिटी एहलकार इन्होंने जाम शहादत नोश किया है। सिंध और बलूचिस्तान को मिलाने वाली अहम शाहराह है। बलूचिस्तान में N25 पर झाओ करास और करारों के दरमियान सिक्योरिटी फोर्सेज ने मुसद्दिका इंटेलिजेंस बेस्ड इतलात की बुनियाद पर ऑपरेशन किया। नाज़रीन, कुछ देर बाद अभी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो 4 बजे हैं और डीजी ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ साहब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और इसकी तमाम डिटेल ज़ाहिर है उसके बाद ही मंजर आम पर आएंगी। अच्छा नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं। रिहान तारिक साहब मशहूर पॉडकास्टर, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। रिहान तारिक साहब बरतानिया से वापस पाकिस्तान आ रहे थे। उनके ऊपर तौहीन मजहब और पीका एक्ट की दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है और 6 दिनों का रिमांड नाज़रीन NCCIA ने उनका ले लिया है। नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने 6 दिनों का रिमांड उनका ले लिया है। पाकिस्तान से बाहर थे, वापस पाकिस्तान आ रहे थे तो उन्हें बताया गया कि आप NCCIA को मतलूब हैं, लाहौर NCCIA को मतलूब हैं। रिहान डार साहब की नाज़रीन एक ऑडियो है जो कि अभी मंजर आम पर आई है, जो एक दोस्त को उन्होंने एयरपोर्ट से भेजी है, पहले वो सुन लें। जब यहाँ पहुंचा हूँ तो मुझे इमिग्रेशन के ऊपर रोका है कि आपका नाम स्टॉप लिस्ट में है। तो मैंने पूछा कि मेरा नाम स्टॉप लिस्ट में क्यों है, तो उन्होंने कहा कि हमें तो इसका अंदाजा नहीं है लेकिन रेड फ्लैग आ रहा है। तो उसके बाद मुझे ये कहा गया कि NCCIA ने जो है रिक्वेस्ट की थी कि आप रिक्वायर्ड है उनको, यानी मैं NCCIA को रिक्वायर्ड हूँ। अभी गुज़श्ता कुछ 4 घंटे से मैं यहाँ एयरपोर्ट पे बैठा हूँ और बताया जा रहा है कि NCCIA की टीम रास्ते में है। फिर पता चल रहा है कि वो आए हुए हैं, मीटिंग्स कर रहे हैं और वो आपको यहाँ से लेके जाएंगे। क्या केस है, क्या चार्ज है, क्या ऐसा मैंने किया है, मुझे कुछ अंदाजा नहीं है। अब नाज़रीन, रिहान तारिक साहब जब अदालत में पहुंचते हैं तो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाते हैं, ये भी सुन लें। अब नाज़रीन, एक मामला जो डार गैंग के हवाले से है, पाकिस्तान का एक सबसे बड़ा खौफनाक और परेशान कुन स्कैंडल है, जहां पर 2 गैर मुल्की खवातीन को नाज़रीन झांसा देकर, बिल्कुल झांसा देकर पाकिस्तान के अंदर लाया गया और उनके साथ जो जुल्म और ज्यादती की गई है, ये तारीख, ये बदतरीन ज़हनी मरीज भी इस लेवल पर नहीं जाता। अच्छा, ये आज अदालत के अंदर नाज़रीन 4 मुल्जिमान को पेश किया गया है और 2 गैर मुल्की खवातीन से ज्यादती का मुकदमा। रजा डार का मास्क उतरवा लिया गया। रजा डार को कहा गया कि मास्क उतारे। मुलजिम रजा डार ने गहरे पीले रंग की शलवार कमीज पहन रखी थी, सर पर टोपी। अच्छा नाज़रीन, ये एक बड़ा अजीब एक चल पड़ा है कि जनाब जो ही ये अदालत में या कानून के शिकंजे में आते हैं नाज़रीन टोपियां पहन लेते हैं, यानी सर के ऊपर टोपी पकी हुई है। तो टोपी लगाकर, ये मुंह के ऊपर मास्क पहनकर डार खानदान के चश्मो चिराग ये अदालत में पेश हुए। तो ऑनरेबल जस्टिस ने यह कहा कि जो पीले रंग की शलवार कमीज पहनकर यहां पर टोपी में बंदा खड़ा है, आप जनाब अपना मास्क उतारें। तो अदालती हुक्म पर रजा डार ने कमरा अदालत में मास्क उतार कर शिनाख्त करवाई। रजा डार से ना कोई मिलने आया और ना ही कोई वहां पर मौजूद था। देखिए नाज़रीन, बात यह है कि रजा डार ने जो गुल खिलाए हैं, ऑब्वियसली खानदान नहीं कहता ना, फैमिलीज नहीं कहती कि भाई जाकर तू इस तरह की करतूत कर, जाकर तू इस तरह का मुंह काला कर। इसाक डार हमने देखा है कि पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर एक ऐसे टाइम में नाज़रीन एक बड़ा एक्सीलेंस, डिप्लोमेटिक एक्सीलेंस पाकिस्तान, स्टेट ऑफ पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान ने अचीव की है। लेकिन स्टिल इसके ऊपर नाज़रीन इसाक डार साहब को आकर अवाम से बातचीत करनी चाहिए, अवाम को एक्सप्लेन करना चाहिए, फैमिली के रोल को एक्सप्लेन होना चाहिए। क्योंकि इससे पहले फैमिली जराए से ये खबरें चली कि रजा डार को उन्होंने कहा कि तुम सरेंडर कर जाओ, लेकिन बाद में जो DIG ऑपरेशन फैसल कामरान साहब ने यह कहा कि असल में ये तो भाग गया था, ये भाग गया था, गाड़ी लेकर भाग गया था और उसके बाद जाकर हमने इसे गिरफ्तार किया, अरेस्ट किया। अच्छा नाज़रीन, एक और डेवलपमेंट ये होती है कि 2 मजीद जो मुल्जिम इनके साथ शामिल हैं, जिनका नाम साजिद अली और सिकंदर खान है, उनके वकील सलमान शाहिद क्या कह रहे हैं, ये भी सुन लें। सर, क्रिप्टो करेंसी अगर जुर्म है तो ये आप सब के सामने इसमें FIA के अफसरान, NCCIA के अफसरान शामिल होने थे। अगर ये सारा मामला एक क्रिप्टो, हमने तो पहले दिन कहा कि हमारा उन विक्टिम से ना ताल्लुक है, ना हमने कोई क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्टमेंट की, ना हमारा वो घर है, तो हमें क्यों इन्वॉल्व किया गया।
تو یہی بتایا گیا کہ جی کرپٹو کا معاملہ ہے. جب میڈیا نے اس چیز کو ایکسپوز کیا کہ بچیوں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور اس میں یہ لوگ ملوث ہیں, تو اس کو ایک اور رنگ دینے کے لیے انہوں نے یہ ڈی این اے رپورٹ تیار کر لی. اور ڈی این اے رپورٹ کو اگر ہمارا رائٹ ہے 164 کی سٹیٹمنٹ کو یہ پبلکلی بتا سکتے ہیں, تو ڈی این اے رپورٹ کیوں نہیں پبلش ہوئی؟ کیونکہ اس میں سارے معاملات, اگر آپ نے 8 بندوں کے کروائے ہیں, آپ کو چونیا کا کیس یاد ہوگا جس میں یہ بچوں کا ریپ ہوا تھا, تو اس میں ڈی این اے کی رپورٹ کہاں پورے گاؤں کے لوگوں کے ساتھ کیا گیا. کیا اس میں وہ شامل نہیں ہے؟ کیا ان چیزوں کو آپ کو میڈیا کے سامنے رکھنا ضروری نہیں ہے؟ یہی وہ انویسٹیگیشن کے فیکٹر ہیں جو ہم آج بھی کہتے ہیں ان پہ سوالیہ نشان کھڑا ہے. اب ناظرین آپ کو کچھ ایک فوٹیجز دکھاتے ہیں کہ جس طریقے سے انہیں عدالت کے اندر پیش کیا جاتا ہے, کیسے یہ سر جھکا کر چل رہے ہیں, کیسے پولیس ناظرین میک شور کر رہی کوئی صحافی سے کچھ پوچھ نہ لے. یہ 2 الگ الگ ویڈیوز ہیں, یہ دیکھ لیں. اب ناظرین مشرق وسطیٰ کے اندر صورتحال خراب ہو گئی ہے اور جو تیل کی پرائسز ہیں وہ 3% بڑھی ہیں. سٹاک مارکیٹ پر بھی ظاہر ہے یہ چیزیں اثر انداز ہوتی ہیں. تو امریکہ اور ناظرین ایران ایک دفعہ پھر آمنے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے, اور ظاہر ہے یہ پوری دنیا میں ایک پریشانی یہ چیز پھیلاتی ہے. پاکستان میں اثرات ہوتے ہیں, ہم نے دیکھا کہ آئل پرائسز جس طریقے سے بڑھی ہیں اور جو صورتحال بنی ہے. اب ناظرین ڈونلڈ جے ٹرمپ نے ایک پریس کانفرنس کی ہے, اور اس سے پہلے ہوا یہ کہ آپ نے ہارمز میں 3 ٹینکرز ہٹ ہوئے. ایران یہ کلیم کر رہا ہے کہ 80 کے قریب ناظرین مختلف مقامات کو ٹارگٹ کیا, مختلف آئلینڈ کو ٹارگٹ کیا. سینٹ کام یہ کہہ رہا ہے کہ انہوں نے 80 کے قریب ایران کے اندر مختلف جگہوں کو نشانہ بنایا ہے. اس کے بعد نشانہ بنایا. اچھا, دونوں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم حق دفاع استعمال کریں. امریکہ بھی کہہ رہا ہے ہم حق دفاع استعمال کریں, ایران بھی کہہ رہا ہے ہم حق دفاع استعمال کریں. ریالٹی یہ ہے ناظرین کہ پاکستان نے ایک بڑا سنجیدہ رول پلے کیا, قطر نے بڑا سنجیدہ رول پلے کیا, ترکیہ نے بڑا اچھا رول پلے کیا کہ بھائی فیسیلیٹیٹ کروایا. پاکستان کا تو بہت ہی تاریخی کردار یہاں پر موجود تھا. ایک رسپانسبل اسٹیٹ کے طور پر انہوں نے اس مسئلے کو نپٹنے کی یا سارٹ آؤٹ کروانے کی کوشش کی, لیکن یہ معاملہ ناظرین ختم نہیں ہو رہا, یہ معاملہ سارٹ آؤٹ نہیں ہو رہا. ڈونلڈ جے ٹرمپ نے ایک پریس کانفرنس کی, اور پریس کانفرنس میں ناظرین ٹرمپ نے یہ کہا کہ اصل میں یہ مجھے مارنا چاہتے ہیں, ان کا ٹارگٹ میں ہوں. تو ٹرمپ کیا کہہ رہے ہیں ناظرین, یہ سن لیں کہ بھائی یہ جھوٹے ہیں, بے ایمان ہیں, ہم نے ایک ڈیل بنائی, لیکن ڈیل کے بعد باہر آ کر یہ کیا کہتے ہیں, یہ پہلے ٹرمپ کی اسٹیٹمنٹ سن لیں. Liars. We make a deal. And if I make a deal with him, we have a deal, and he goes out, he talks. We make a deal. Everyone's agreed. No nuclear weapon. We make a deal. They go outside, talk to the press. They say, we never even talked about it. اس کے بعد ناظرین ڈونلڈ جے ٹرمپ نے کہا کہ میری طرف سے بھائی یہ سیز فائر مکمل طور پر ختم ہے, اور یہ سیز فائر اب مزید نہیں چلے گا. یعنی کہ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک دفعہ پھر فیس آف کی طرف ہم لوگ جائیں گے. ایران کے جو IRGC کے ریولوشنری گارڈز کے جو ترجمان ہیں, اسپوکس پرسن ہیں, انہوں نے پریس ٹاک کی ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ بھائی اگر امریکہ نے ہمارے اوپر کسی بھی طرح کا حملہ کیا تو ہم UAE, متحدہ عرب امارات, سعودی عربیہ, کویت, بحرین, جارڈن, قطر and their partners in a way that will deprive America and its allies of the region's oil and the gas for the years. Consider this your warning. یعنی وہ یہ بنیادی طور پر یہ کہہ رہے ہیں کہ UAE, سعودی عربیہ, کویت, بحرین, جارڈن, قطر, یہ جناب جو ساری جگہیں ہیں, یہ جو نیبرنگ کنٹریز ہیں, یہ جناب بھگتیں گے اگر ان میں سے کسی نے بھی امریکہ کو کوئی بھی بیس دی. تو یہ تمام تر جو ممالک ہیں یہ ہمارے ٹارگٹ پر ہوں گے, یہ ہمارے نشانے پر ہوں گے. اور باقاعدہ سے ناظرین انہوں نے اس چیز کو آ کر میڈیا میں بیان کیا ہے, اس چیز کو ایکسپلین کیا ہے کہ بھائی یہ سچویشن ساری اس طرح سے نہ تو ڈیفیوز ہوگی اور نہ ہی ختم ہوگی. BBC بھی ناظرین اس کے اوپر بڑا واضح طور پر لکھ رہا ہے, اور ٹرمپ نے ایک بڑی لمبی چوڑی پریس کانفرنس کی ہے جس میں وہ ڈیٹیلز بتا رہا ہے. تو پوری دنیا ناظرین اس کو دیکھ رہی ہے کہ یہ معاملہ ایک دفعہ پھر خطرناک صورتحال کی طرف جا رہا ہے. اور اس سے پہلے بھی ناظرین جو ایران کی ملٹری کے آفیشلز ہیں, بڑے سینئر آفیشلز ہیں, وہ بھی یہ بات کہہ چکے ہیں کہ بھائی جان یہ معاملہ سارٹ آؤٹ نہیں ہوگا, اور یہ جو سیز فائر ہے یہ لانگ ٹرم نہیں چلے گا. اور خود ہی اندازہ لگا لیں کہ ناظرین یہ سچویشن کس طرف جا رہی ہے, بدقسمتی ہے. اچھا ناظرین دوسری طرف پاکستان کے سوشل میڈیا پر ایک بڑا سخت ترین ریاکشن ہے. ایک تو ریاکشن اس کے اوپر ہے جو عمران خان صاحب کی بہنوں نے کل بڑا واضح طور پر اعلان کیا کہ بھائی جیل کے باہر اب ہم آئیں گی, آپ لوگ یہاں پر حاضری لگانے کے لیے نہ آئیں. دوسری جانب خیبر پختونخوا اسمبلی کے اندر جو VVIP کلچر کو پروموٹ کیا گیا ہے, بیگمات بھی لیں گی, بچے بھی لیں گے, ہمیں پروٹوکول چاہیے, MP کی نمبر پلیٹ گاڑی کے سامنے ہو, VVIP لاؤنج ادھر بھی ہو, ہسپتال میں بھی ہو, فلانی جگہ کے اوپر بھی ہو. اس کے اوپر ناظرین سوشل میڈیا پر ایک سخت ترین ریاکشن ہے. تحریک انصاف کا اپنا سوشل میڈیا ریئیکٹ کر رہا ہے کہ بھائی جان یہ جو ہے یہ کوئی اور گیم ہے اور یہ گیم ڈالنے کی کوشش ہو رہی ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.